हेलो गाइस, हम जो वीडियो देखने वाले हैं आज, उस वीडियो का टाइटल ये है, बीबी फातिमा का आखिरी वक्त। वसल्लम का इंतकाल हो गया, हमारे नबी वसल्लम का इंतकाल हुआ। उसके बाद से हज़रत फ़ातिमा टेंशन में थी। आपको मालूम होगा जब हमारे नबी को दफन करके आ रहे थे ना, तो हज़रत फ़ातिमा, चूँकि पर्दे का हुक्म नाजिल हो चुका था, हमारे नबी वसल्लम का विसाल मुबारक हो गया, दफन तदफीन हो गई। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा अपने घर के पास खड़ी थी। जब दफन करके सब आ रहे थे तो हज़रत फ़ातिमा ने क्या फरमाया, बिलाल को देखा, बिलाल आ रहे, आहिस्ता से आवाज़ दी बिलाल को। हज़रत बिलाल आए, गर्दन झुका कर खड़े हो गए। कहा, बोलो बेटी फ़ातिमा, क्या काम है? कहा, काम मुझे तुमसे नहीं है, मैं ये पूछना चाहती हूँ तुम्हारे हाथ में ताकत कहाँ से आई कि मेरे अब्बा की कब्र पर मिट्टी डाल के आए? तुम्हारे हाथ में वो ताकत कहाँ से आ गई कि आप मेरे अब्बा की कब्र पर मिट्टी डाल कर आए? और हज़रत फ़ातिमा ने एक शेर पढ़ा कि आज जो मुझ पर मुसीबत आई है ना, अगर ये मुसीबत पूरी दुनिया वालों में तकसीम करो ना, फिर भी मुझे जो गम है वो मेरा पल्ला उस गम का भारी हो जाएगा। तो ये हज़रत फ़ातिमा कितनी हमारे नबी से मोहब्बत करने वाली, जिनको हमारे नबी ने अपना लखते जिगर कहा, जिनके और हमारे नबी को कितनी मोहब्बत थी मालूम। एक मरतबा, ये बात है तो मैं बात बता दूँ, एक मरतबा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रात को बहुत भूख लगी, अल्लाह के रसूल बहुत भूखे हुए। खुद भूख के मारे हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाहर निकले तो उस ज़माने में लाइट तो नहीं थी, लेकिन चलने की आवाज़ है। हमारे नबी समझ गए कि ये चलने की आवाज़ अबू बकर की है। हमारे नबी ने फरमाया, ऐसा लगता अबू बकर तुम आ रहे हो? तो हज़रत अबू बकर ने कहा, हाँ मैं हूँ। और हज़रत अबू बकर ने कहा, मेरे पीछे उमर भी आ रहे हैं। कहा, क्यों दोनों रात को क्या कर रहे हो? कहा, अल्लाह के रसूल बहुत भूख लगी है। फिर दोनों ने कहा, प्यारे नबी आप क्यों आए? हमारे नबी ने कहा, जिस चीज़ ने तुमको बाहर निकाला उसी चीज़ ने मुझे भी घर से बाहर निकाला। मशवरा हुआ, चलो हज़रत अबू अय्यूब के घर पे जाए। मैं कहता हूँ हमारे हिसाब से रात के 2-2:30 बजे का वक्त होगा। किसी के घर पे रात को 2-2:30 बजे जाना बड़ा मुश्किल होता है, लेकिन हज़रत अबू अय्यूब अंसारी के घर पर गए। हज़रत अबू अय्यूब अंसारी ने कहा, अरे मेरे घर में सिद्दीक, मेरे घर में उमर, मेरे घर में मुस्तफ़ा, बल्कि मैं तो कहता हूँ हज़रत अबू अय्यूब की किस्मत जागी होगी कि सिद्दीक की तरफ देखा, मुझे जमाल ही जमाल नजर आया। अरे उमर आ गए, जलाल ही जलाल नजर आया। मुस्तफ़ा आ गए, कमाल ही कमाल नजर आ गया। कमाल भी घर में, जलाल भी घर में, जमाल भी घर में। हज़रत अबू अय्यूब ने कहा, मेरे पास घर में बकरी है, मैं ज़बा करता हूँ और थोड़ी देर में गोश्त लाता हूँ, लेकिन मुझे लगता है कि आप लोगों को भूख बहुत लगी है, तो पहले मैं खजूर और अंगूर लेकर आता हूँ, वो आप खाना शुरू करें। चुनांचे वो लेकर आए और अब जब वो गोश्त आ गया, गोश्त भी आ गया, रोटी का टुकड़ा भी आ गया। मेरे प्यारों, हमारे नबी कितने भूखे होंगे, अबू बकर उमर कितने भूखे होंगे, लेकिन हमारे नबी ने एक रोटी का टुकड़ा लिया जो आधी रोटी के मानिंद था, उस पर थोड़ा सा गोश्त रखा। कहा, अबू अय्यूब जाओ मेरी बेटी फ़ातिमा को पहुंचा दो, जाओ मेरी बेटी फ़ातिमा को पहुंचा दो। 2 दिन हो गए मेरी बेटी ने खाना नहीं खाया। सोचो हमारे नबी को अपने पेट से ज़्यादा किसकी फिक्र थी? अपनी बेटी की। तो हज़रत फ़ातिमा तो बख्शाई, बोलो हज़रत फ़ातिमा बख्शाई, जन्नत वाली। अरे हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इतना बड़ा सर्टिफिकेट फ़ातिमा को दिया, अल्लाह की कसम किसी औरत को सर्टिफिकेट न मिले। हमारे नबी ने फरमाया, सय्यदतु निसाई अहलिल जन्नह फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा। हमारे नबी ने फरमाया, जन्नत में सारी औरतें जाएगी, मगर सारी औरतों की अमीरन और सरदारन अगर कोई बनकर जाएगी तो मेरी बेटी फ़ातिमा बनकर जाएगी। लेकिन जब हज़रत फ़ातिमा का आखिरी वक्त आया, फजर की नमाज़ पढ़ के हज़रत अली आए। जल्दी जल्दी सुनना, कौन आए? शोहर थे, आए। हज़रत फ़ातिमा बुखार में तप रही है। इसी बुखार में फ़ातिमा उठ रही है और अपने बेटे हसन और हुसैन का कपड़ा, उनका नहाना। तो हज़रत अली ने कहा कि फ़ातिमा इतना बुखार है, ये क्या नहलाना धुलाना कपड़ा? तो हज़रत फ़ातिमा ने कहा, राज की बात बताऊं? कहा बताओ। कहा, मुझे हसन हुसैन को नहला लेने दो, उनके कपड़े धो लेने दो, खाना पका लेने दो, क्योंकि ये मेरी ज़िंदगी का आखिरी दिन है। तो हज़रत अली ने कहा, कैसी बातें कर रही हो? अभी तो हमारे नबी का गम हल्का नहीं हुआ, 6 महीने हुए और तुम कह रही हो कि मैं भी अल्लाह की रहमत में जाऊँगी। हज़रत फ़ातिमा ने कहा, राज की बात बताती हूँ, रात को सोई थी, मैंने देखा मेरे नबी, मेरा अब्बा परेशान है, कभी इधर जा रहे, कभी उधर जा रहे, कुछ ढूंढ रहे। मैंने मेरे अब्बा को पूछा, अय्या शईन ततफक्कदु या अबी, मेरे अब्बा क्या ढूंढ रहे हो? अब्बा ने मुड़कर कहा, और बेटी फ़ातिमा तुम्हारा इंतजार कर रहा हूँ। और फिर हज़रत फ़ातिमा ने कहा, अपने शोहर से कहा, अली आखिरी दिन है,
آخری دن روزہ رکھی ہوں، سحری تمہارے ساتھ کی ہو، افطار میرے ابا کے ساتھ دسترخوان پر ہوگا انشاءاللہ۔ اور پھر کیا فرمایا، سننا یہ ہم لوگوں کے لیے بہت بڑی بات ہے، فرمایا نہلانا دھلانا سب ہو گیا، بخار کے عالم میں کھانا پکانا ہوا، پھر ایک جگہ پہ لیٹ گئی، پورا بدن کانپ رہا تھا، اپنے شوہر سے کہا پہلی بات سننا، آج کوئی بیوی نہیں کرتی ہے، اپنے شوہر سے کہا دیکھو زندگی میں مجھ سے کوئی غلطی ہوئی ہو تو مجھے معاف کر دینا۔ حضرت علی نے کہا کائے کی معافی، میں نبی کی بیٹی کو لایا، نبی کی بیٹی کا حق ادا نہیں کیا، کتنی راتیں تم بھوکی پیاسی رہی، کہا نہیں پھر بھی مجھے معاف کر دینا، کیونکہ اگر شوہر نے معاف نہ کیا ہو تو قیامت میں مجھے کچھ بھی کام نہیں آئے گا، اس لیے آپ مجھے معاف کر دو۔ حضرت علی نے معافی کا پیغام دے دیا۔ پھر دوسری بات کہی، اپنے شوہر سے کہا، علی سے اپنے شوہر سے کہا کہ آپ جس سے چاہو شادی کر لینا، میرے انتقال کے بعد جس سے چاہو شادی کر لینا، شادی کرنا، رہنا اپنی بیوی کے ساتھ، مگر میرے حسن حسین کا خیال رکھنا، بہت چھوٹے ہیں میرے بچے، بہت چھوٹے ہیں، خیال رکھنا، آج جب یہ بڑے ہو جائے تو ان کو بھی اللہ کے حوالے کر دینا۔ اور آخری بات کیا کہی، میرا انتقال ہو جائے گا مغرب کے وقت، کیونکہ افطار تو وہی کرنا ہے، ابا کے ساتھ انتقال ہو جائے گا، لیکن جنازہ رات کو اندھیرے میں اٹھانا، کسی کو خبر مت کرنا، چپ چاپ جنازہ اٹھا لینا، کل بتا دینا کہ نبی کی بیٹی اللہ کو پیاری ہو گئی، رات کو کسی کو مت بول۔ تو حضرت علی نے کہا نبی کی بیٹی جا رہی ہے، پورے مدینے میں اعلان ہوگا، کہا نہیں میں نے ایسا پردہ کیا، میری زندگی میں کسی نے میرے کپڑے کو نہیں دیکھا، میں چاہتی ہوں میری وفات کے بعد کوئی میرا کفن بھی نہ دیکھے، میرا پردہ ایسا پکا رہے کہ زندگی میں کسی نے میرا کپڑا نہیں دیکھا، وفات کے بعد کوئی میرا کفن نہ دیکھے۔ پھر رات کے وقت میں، مغرب کے وقت میں حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال ہو گیا، بولے انا للہ و انا الیہ راجعون۔ رات کے وقت میں جب جنازہ اٹھا، وہ چھوٹے چھوٹے دو بچے حسن حسین، حضرت علی جنازے کو اٹھائے جا رہے، وہ تو راستے میں صحابی مل گئے جن کا نام ہے حضرت ابو ذر، تو کیا نام ہے، حضرت وہ مجذوب صحابی، ہاں وہ ملے، کیا ہوا، کہا نبی کی بیٹی کا انتقال ہو گیا ہے، تو ایک کندھا انہوں نے اپنے ہاتھ میں لے لیا، اور چلے اب جہاں حضرت فاطمہ کو دفن کرنا تھا قبر کھولی گئی، جب حضرت فاطمہ کو اندر رکھا تو حسن حسین نے رونا شروع کر دیا، بہت روئے، بہت چھوٹے بچے تھے، کہنے مٹی لوگ ڈال رہے، یہ دونوں بچے اپنے معصوم انگلیوں سے مٹی نکال رہے، لوگ ڈال رہے، یہ نکال رہے، اور ایک ہی بات ہے میری امی نہیں جائے گی، تو حضرت ابو ذر وہاں بیٹھے تھے، ان سے رہا نہیں گیا، انہوں نے ایک جملہ کہا، قبر کو کہا، حالانکہ قبر سننے والی نہیں، لیکن قبر کو کہا، یا قبر اتدری من التی جئنا بہا الیک، ہذی بنت رسول اللہ، ہذی زوجۃ علی، ہذی ام الحسنین۔ ابو ذر نے کہا اے قبر تجھے معلوم ہے آج کس کا جنازہ تیرے اندر آیا ہے، یہ نبی کی لاڈلی بیٹی ہے، یہ تو علی کی بیوی ہے، اور یہ جو حسن حسین رو رہے ہیں نا ان کی ماں ہے۔ حضرت ابو ذر نے کئی مرتبہ کہا، وہاں جتنے لوگ کھڑے تھے سب نے کہا اللہ کی قسم قبر کے اندر سے آواز آ گئی، یا ابا ذر ھذا لیس بیت حسب ولا نسب، ھذا بیت العمل الصالح۔ آواز آئی ابو ذر یہاں خاندان مت بتاؤ، یہ مت بتاؤ کہ نبی کی بیٹی ہے، حسنین کی ماں ہے، اور علی، یہاں خاندان مت بتاؤ، یہاں خاندان نسب نامہ یہ رتبہ مقام مت بتاؤ، یہ قبر ہے، اندھیری کوٹھڑی ہے، بتاؤ کیا عمل لے کر آئے ہو، بتاؤ کیا عمل لے کر آئے ہو۔ میں کہتا ہوں اللہ کی قسم یہ آواز فاطمہ کے لیے نہیں تھی، وہ تو جنتی عورتوں کی سردارن ہے، وہ تو بخشی بخشائی ہے، یہ آواز ہم ماں بہنیں بیٹیاں ہمارے لیے تھی۔ بہت اچھل رہے ہم لوگ، بہت کود رہے، دنیا ہائے دنیا، یہاں ہاتھ مارا وہاں ہاتھ مارا، ادھر جھوٹ بولا ادھر حرام کھایا، ادھر یہ کیا، یہ ہماری ماں بہنیں بھی پورا دن گھر میں فرنیچر، شوکیس، ٹی وی، موبائل، کباڑ، الماری، فریج، یہ نیا وہ نیا۔ کم از کم یہ تو سن لو، جب فاطمہ کو قبر نے کہا تھا یہاں نسب مت گنوانا، یہاں خاندان مت بتانا، یہاں شرافت مت بتانا، یہ بتانا کیا عمل لے کر آئے ہو۔ اس لیے میری ماں بہنیں دوسری چیز یقین بناؤ، کرنے دھرنے والا کون؟ اللہ۔ اور